बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। अब से थोड़ी देर पहले यानी आज मुश्तबा ख़ामनाई साहब जो कि सुप्रीम लीडर हैं ईरान के, उनका एक पैगाम आया है और ये पैगाम एक ऐसे मौके पर आया है जब 496वां साल जो है वो मनाया जा रहा है और ये साल है आबनाए हुर्मुज़ की पुर्तगाल से ईरान के पास उनकी जो उनको दिए जाने या उनसे कंट्रोल हासिल करने के हवाले से, और ये हर साल मनाया जाता है। ये 30 अप्रैल को ये उसी याद में है और आज उसी हवाले से मुश्तबा ख़ामनाई साहब ने एक अहम पैगाम जो है वो जारी किया है। काफ़ी दिनों के बाद उनका ये पैगाम आया है और उस पैगाम के अंदर उन्होंने ये कहा है कि ईरान अपनी जौहरी और मिज़ाइल सलाहियतों का सख्ती से दिफा करेगा। यानी जो अमेरिका की तरफ से 3 बड़े मुतालबे हैं जिसमें कि जौहरी तवानाई के हवाले से, मिज़ाइल प्रोग्राम के हवाले से, उनको ख़ात्मे के हवाले से उनका मुतालबा है या शर्त है, उसको उन्होंने कहा कि हम इसका दिफा करेंगे और किसी सूरत इसको वापस नहीं देंगे। इसी तरह से उन्होंने कहा कि खलीज फ़ारिस का मुस्तकबिल अमेरिका की मौजूदगी के बग़ैर रोशन होगा। यानी जो खलीज फ़ारिस के अंदर अमेरिका के इस वक्त भी बहरी बेड़े भी हैं, इसके अलावा जो उनके इर्द गिर्द उनकी नकलो हरकत है, उन्होंने कहा कि इसके बग़ैर एक नए निज़ाम की भी उन्होंने बात की कि ख़ित्ते में अमेरिका की शर्मनाक नाकामी के बाद नया बाब खुल रहा है, नए निज़ाम की बात वो कर रहे हैं। तो ये नया निज़ाम क्या है, उनका ये सख्त पैगाम जो है उसको किस पैराए में लिया जाए, क्या अब मज़ीद मुज़ाकरात नहीं होंगे और मुज़ाकरात होंगे तो किस शर्त पे होंगे। दूसरी जानिब अमेरिका के अंदर भी आज सेंटकॉम ने बहुत ही अहम ब्रीफिंग रखी है जिसमें कि बताया जाएगा प्रेसिडेंट ट्रंप को कि ईरान के ऊपर फ़ैसला कुन हमला जो है उसके करने के नए ऑप्शंस जो हैं वो क्या हैं। और इस हवाले से एक्सियोस की स्टोरी भी है जिसमें कि उन्होंने ये कहा है कि बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा सकता है। सेंटकॉम ने ईरानी अहदाफ पर मुख्तसर और ताकतवर हमलों की लहर का मंसूबा तैयार किया है। तो क्या अब अमरीकी सदर जो हैं वो एक और ईरान के ऊपर हमले की अप्रूवल देंगे या वो मंजूरी दे सकते हैं, ईरान पर हमला हो सकता है। और इससे पहले उन्होंने कहा था कि पावर जो उनके पावर सेंटर्स हैं उनके ऊपर उनको निशाना बनाया जाएगा, उनके जो पानी के निज़ाम के ऊपर, उनकी बिजली के घरों के ऊपर। ये प्रेसिडेंट ट्रंप इससे पहले धमकी दे चुके हैं। तो क्या अब ये फैसला कुन जो हमला होगा इसी एतबार से होगा। दूसरी जानिब प्रेसिडेंट ट्रंप डेस्परेट हैं कि ईरान अपनी शिकस्त का जो है वो एतराफ़ करे और ये ऐलान कर दे कि वो शिकस्त खुर्दा है। ईरान जो है वो डट के खड़ा है और वो कहते हैं कि जी हम फतह याब हैं, हम इसको किसी सूरत भी तस्लीम नहीं करेंगे और शिकस्त भी हमारी नहीं हुई है। ये एक स्टैंड ऑफ है, एक सर जंग है। इसी दौरान कल आपने देखा कि सदर पुतिन की अब्बास अराक्ची साहब की रवानगी के बाद रूस से प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ बात हुई है। 90 मिनट की ये बात हुई है, लंबी तवील बात। और इस गुफ्तगू के अंदर जो है वो प्रेसिडेंट जो रिपोर्ट हुआ है, प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि उन्होंने कहा है कि आप यूक्रेन के ऊपर जो जंग है उसका खात्मा करें। यानी कि प्रेसिडेंट पुतिन ने यकीनी तौर पर यह बात कही होगी कि आप ईरान के ऊपर हमला ना करें। क्या होगा इसका मुस्तकबिल, किस तरह से ये मामला चलेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं एजाज री साहब जिनसे हम बात करेंगे इसी मौजू के ऊपर और क्या ईरान पर अमेरिका हमला कर सकता है इस हवाले से। प्रोग्राम के अगले हिस्से में इमरान खान साहब के ऊपर केसेस की तादाद बढ़ भी गई है और कुछ नई इन्वेस्टिगेशंस खास करके फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से उस पर चालान उनके खिलाफ हो गया है और मरकज़ी मुलजिम भी उनको करार दिया गया है। उसके हवाले से बात करेंगे। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल, उसके हवाले से बात करेंगे और हमारे 2 मेहमान उस अगले हिस्से में मौजूद होंगे। तो सबसे पहले एजाज चौधरी साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है। यही जानना चाह रहे हैं कि मुश्तबा ख़ामनाई साहब का जो स्टेटमेंट है वो एन कुछ घंटे पहले आया है जबकि सेंटकॉम की ब्रीफिंग है प्रेसिडेंट ट्रंप को। तो आप इस पैगाम को किस तरह से देखते हैं? ईरान ने यकीनन अपना मौक़िफ़ सख्त कर दिया है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे सदर ट्रंप ने किया था। आपको याद होगा कि जब हमारे आर्मी चीफ ईरान में ही थे तो उन्होंने अबनाए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान किया था इस उम्मीद और तवक्को के साथ कि अमेरिका भी अपना ब्लॉकेड हटा लेगा। लेकिन सदर ट्रंप ने अपनी बात को या अपना हाथ ऊपर रखते हुए कहा कि ये तो डील के बाद ही उठेगा। तो उसके बाद से मैंने देखा है कि ईरान ने अब अपने मौक़िफ़ में सख्ती लाता जा रहा है ईरान। बल्कि उसने तो ये अब कह दिया है कि अब मैं पूरी जो पीस सेटलमेंट की बात नहीं हो रही,
अब तो सिर्फ जंग बंद करने की बात हो रही है, और वो भी सीक्वेंशियल है। यानी पहले दोनों ब्लॉकेट्स हटाए जाएं, हॉर्मुज का भी और जो बहरे अरब में जो अमेरिका ने लगाया हुआ है वो भी, और उसके बाद वो न्यूक्लियर पे बात करेंगे। गोया न्यूक्लियर वाला भी मौजू अब मुकम्मल तौर पर दोबारा खोल दिया गया है। अब ये नहीं पता कि ईरान जो है वो अपनी ओमान में जो पोजीशन उन्होंने बनाई थी उस तक भी है या उससे भी पीछे चला गया है। और इसलिए मुझे लगता है कि ये सारा का सारा जो अनरेवल हो गया है, और ये डोनाल्ड ट्रंप साहब की उस फैसले से हुआ जब उन्होंने कहा कि हम नहीं हटाएंगे ब्लॉकेट, भले ईरान ने हॉर्मुज खोल भी दिए तो भी नहीं करेंगे। तो मुझे लगता है कि अब दोनों तरह पोजीशन सख्त होती जा रही हैं, और वो खतरा जिसका आपने अभी इब्तदाई में इशारा किया कि कहीं ऐसा ना हो कि दोबारा जंग छिड़ जाए। वैसे तो मैं इसके जंग के दोबारा छिड़ने के आसार इतने नहीं देख रहा, लेकिन अगर पोजीशन हार्डन होती जाए तो फिर दोनों फरीक जो हैं वो उस जंग के मोमेंटम के हॉस्टेज हो जाते हैं, और उनको फिर वही करना पड़ता है जो उनके ख्याल में उस वक्त दूसरे फरीक के लिए नुकसानदेह हो। तो चुनाचे मुझे ऐसा लग रहा है जैसे दोनों फरीक अब दूर होते जा रहे हैं एक दूसरे से, और डोनाल्ड ट्रंप साहब फुल पीस सेटलमेंट चाहते हैं और फौरी तौर पर चाहते हैं और अपनी शराइत पर चाहते हैं, और ईरान के लिए ये तीनों शराइत जो हैं अब मंजूर नहीं है। तो मुझे लगता है कि तनाव बढ़ गया है और फासला दोनों के मौक़िफ़ में बहुत बढ़ गया है। तो सब ये फरमाइएगा कि आपको क्या लगता है कि अमेरिका फंस गया है या ईरान फंस गया है, और ईरान जो कि पहले मरहले में वाज़े अपनी बरतरी रखता है, क्या आपको लगता है कि वो इतनी आसानी से अमेरिका की शराइत तस्लीम कर लेगा, या प्रेसिडेंट ट्रंप के कहने पे अपनी शिकस्त को तस्लीम कर लेगा, जो कि वो समझते हैं कि वो शिकस्त खुर्दा नहीं है? और अमेरिका के लिए क्या मसाइल हैं कि बार बार उनका कहना कि आप एतराफ़ कर लें कि आप अपनी शिकस्त तस्लीम कर लें, ये क्या शो करता है प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से? देखिए, एक घुमंड है, एक गुरूर है सुपर पावर होने का, कि इनके ऊपर तो पिछले 40 साल से हमने सैंक्शंस भी लगाई हुई हैं। ये कौन है ऐसे जो हमें खड़े होकर हमसे बराबरी की सतह पर बैठ के नेगोशिएट करना चाहते हैं, हम इनको जेर करेंगे। तो एक उनके अंदर एक घुमंड है। आपने पूछा कि कौन फंसा है, मैं समझता हूं दोनों फंसे हुए हैं इस वक्त, क्योंकि अमेरिका के लिए भी, डोनाल्ड ट्रंप के लिए खुसूसन मुश्किल है। कांग्रेस की परमिशन नहीं है। आपने अभी पीट हेग्सेथ जो उनके वजीर दिफा हैं या वजीर वार हैं, जंग हैं, उनकी आपने देखा कि कितनी खिंचाई कर रहे थे जो कांग्रेसमैन थे वहां पे हियरिंग के दौरान। तो उधर भी मेरे ख्याल में उनके पास ज्यादा स्पेस नहीं है। कांग्रेस भी उनके साथ ऑन बोर्ड नहीं है, अमेरिका के अवाम भी ऑन बोर्ड नहीं है, उनकी मकबूलियत भी गिर रही है। लोग भी ये कह रहे हैं कि भाई ये जंग तो हमारी जंग ही नहीं है, इसराइल की जंग थी। तो मुझे लगता है कि उनके पास भी बहुत स्पेस नहीं है। फिर उन्होंने चीन जाना है, वो भी अगर ये जंग का ओवरहैंग रहेगा तो उनके लिए चीन के साथ जो एजेंडा है वो सारा बदल जाएगा। मिड टर्म इलेक्शंस की तो बात अक्सर होती रही है। तो मैं कहता हूँ कि अमेरिका भी काफी हद तक फंसा हुआ है, और दूसरी तरफ ईरान भी है, क्योंकि ईरान का भी काफी नुकसान हो चुका है। और अभी जब उनके कोई तेल बरदार जहाज नहीं जा पा रहे हैं, तो वो उनकी जो वसाइल हैं वो भी, उसमें भी बड़ी शिद्दत से कमी आती जा रही है। तो उनके पास भी कोई ऐसा वो नहीं है कि जी वो कहें कि हम बहुत अब तगड़े हो गए हैं और हम इस जंग को मजीद झेलेंगे या करेंगे। तो दोनों तरफ फंसे हुए हैं मेरे ख्याल में। लेकिन ईरान का थोड़ा एज है जी, क्योंकि उन्होंने सिर्फ सरवाइव करना है। अमेरिका ने तो शिकस्त देनी है ना इनको, जबकि ईरान ने सिर्फ सरवाइव करना है। तो सरवाइव वो 40 दिन में कर गए, शायद आगे भी कर जाएंगे। तो मुझे लगता है कि अमेरिका के लिए शायद ऑप्शंस महदूद होती जा रही हैं, ईरान के लिए ऑप्शंस हैं लेकिन वो भी मतलब एक लिहाज से महदूद हो रही है, और पूरी दुनिया के लिए बड़े सख्त मसाइल बन रहे हैं, क्योंकि जो इक्तिसादी दबाव बढ़ता जा रहा है वो अमेरिका पे भी असरअंदाज होगा, ईरान पे भी होगा, और हम सब पे भी होगा जो बाहर इसके फरीक नहीं है। बिल्कुल। लेकिन चौधरी साहब, कल जो 90 मिनट की गुफ्तगू हुई है प्रेसिडेंट ट्रंप की और प्रेसिडेंट पुतिन की, आपको लगता है कि उसमें प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि मैंने कहा आप यूक्रेन की वॉर को ख़त्म करें, और उन्होंने कहा जी इसका मतलब है कि उन्होंने कहा होगा कि आप इस जंग को ख़त्म करें। दूसरी जानिब उन्होंने कहा सालसी की पेशकश भी उन्होंने की थी, जो कि उन्होंने कहा कि मुस्तरद की है या उससे इनकार किया है। तो क्या आप समझते हैं कि रशिया की बाकायदा एंट्री इस मामले, इस मसले, इस तनाज़े के बाद हो गई है, ख़ास करके अब्बास अराग़ची साहब के रूस के दौरे के बाद?
جی بالکل، روس کی ہمدردیاں تو شروع سے ہی ایران کے ساتھ تھیں، چین کی بھی ہمدردیاں ایران کے ساتھ تھیں، اور اب وہ ایک قدم آگے بڑھ گئے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر امریکہ ان کی بات نہیں مانتا، نہ جنگ روکتا ہے بلکہ جنگ شروع کر دیتا ہے، اور ان کی ثالثی کی بھی آفر جو ہے وہ نہیں مانتا ہے، تو پھر ایک لحاظ سے اخلاقی یعنی لحاظ سے ان کے اوپر سے دباؤ اب کوئی نہیں رہے گا کہ ہم ایران کی مدد نہ کریں۔ وہ اب کرنا چاہیں گے، مزید کھل کر کرنا چاہیں گے، اور اس سے جنگ کے پھیلنے کا بھی خطرہ جو ہے وہ پیدا ہو سکتا ہے۔ تو میرا خیال میں انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے اوپر ایک قسم کا دباؤ بڑھا دیا ہے کہ وہ اب کوئی نہ کوئی فیصلہ کریں اور اس جنگ کو روکیں۔ حالانکہ کئی بار یہ بھی میں نے سنا ہے کہ وہ یہ بھی سوچتے رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہ میں ایک یعنی آئی جسٹ ڈکلیئر وکٹری، ایک اپنی فتح کا اعلان کروں اور نکل جاؤں، لیکن وہ خود ہی اپنا راستہ خود ہی مسدود کر دیتے ہیں۔ خصوصاً سب سے بڑا جو انہوں نے ایک موقع جو کھو دیا تھا، وہ جب اپنا ہرمز خود کھول دی تھی ایران نے، اب تو وہ ایران ان کو بھی کہہ رہا ہے، باقیوں کو بھی کہہ رہا ہے کہ جناب آپ آئیں، مثال کے طور پر عمان کے ساتھ بھی مل کر آگے چلنا چاہتا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ایران اب اس پلینگ فار ٹائم وہ وقت لینا چاہتا ہے، اس کا خیال ہے امریکہ، اس کی اپنی اسیسمنٹ یہ ہے کہ امریکہ کے لیے مشکلات زیادہ ہیں، ہم تھوڑی بمباری اور برداشت کر لیں گے۔ ہم نے بہت سارے جو انہوں نے جو جاسوس تھے اسرائیل کے دوسرے تیسرے، ان کو انہوں نے یعنی ٹھکانے لگا دیا ہوا ہے، تو اس لیے وہ زیادہ کانفیڈنٹ محسوس کر رہے ہیں، مجھے ایسا لگ رہا ہے وہ کانفیڈنٹ محسوس کر رہے ہیں۔ دنیا کے لیے یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے، کیونکہ دونوں نے اپنی اپنی پوزیشن جو ہے نا اس پر ڈٹ گئے۔ اور جو صاحب وہ ثالثی ظاہر پاکستان کروا رہا تھا، اس کا کیا مستقبل ہے؟ کیا یہ سمجھا جائے کہ اب یہ پاکستان کے ذریعے سے ایران اور امریکہ دونوں بات نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کہتے ہیں کہ جی آپ فون کال اٹھائیں اور ہم سے بات کر لیں، اور اسی طرح سے عمان کو، ریجنل پاورز کو انگیج کرنے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے ایران کا؟ پاکستان کے کیا امکانات ہیں؟ میں آپ کو بتایا تھا شاید کہ ایران جو ہے وہ اب صرف جنگ بندی چاہ رہا ہے سیکوینشلی، پہلے پانیوں کا مسئلہ حل کریں، اس کے بعد نیوکلیئر، اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میں ایک سیکیورٹی آرکیٹیکچر بغیر امریکہ کی، اور بھی آپ نے مجتبیٰ خان منائی صاحب کی بھی جو سنائی رہبر کی سٹیٹمنٹ، اس سے بھی یہی اشارہ مل رہا ہے۔ وہ اب یہ چاہتے ہیں کہ اس میں علاقے میں جو نیا آرکیٹیکچر بنے گا اس کے بارے میں انہوں نے سوچ بچار شروع کر دی ہے، مشورے کرنے شروع کر دیے ہیں، باقی سارے ملکوں سے بھی وہ بات چیت کر رہے ہیں کہ جو نیا آرکیٹیکچر بنے گا اس میں ہم اگر آپس میں ایک دوسرے کو نان ایگریشن پیکٹ کریں، عدم جہریت کا پیکٹ کریں، نہ آپ ہمارے خلاف کریں نہ میں آپ کے خلاف کروں، اور امریکہ کو آپ یہاں سے نکال دیں کیونکہ اس کا آپ کو فائدہ نہیں ہوا ہے۔ میرے خیال میں ایران جو ہے اس پلینگ فار ٹائم ناؤ، اور وہ تقریباً اس طرف جا رہا ہے۔ اب پاکستان کی جو ثالثی ہے وہ تو اپنی جگہ موجود ہے نا جی، اگر یہ دونوں ملک جب بھی کبھی ثالثی کے لیے آنا چاہیں تو پاکستان کے گڈ آفسز موجود ہیں۔ پاکستان نے تو یہ آفر کی ہوئی ہے، پاکستان نے ثابت بھی کر دیا کہ بالکل جسے کہتے ہیں کسی جانبداری، غیر جانبداری سے مکمل طور پر وہ کر رہے ہیں اس کو، تو پاکستان کی آفر ہے موجود، اور پاکستان اس سے زیادہ یہ نہیں کر سکتا کہ دونوں کو مجبور کرے کہ جناب آپ اس مسودے پر دستخط کریں، وہ تو نہیں ہوگا نیچرلی۔ پاکستان کے گڈ آفسز ہیں، جب وہ مدد چاہیں پاکستان موجود ہوگا، اور یہ میرے خیال میں ان کو ری ایٹریٹ پاکستانی قیادت یقیناً کر رہی ہوگی دونوں سائڈز کو۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ آئندہ چند دنوں کے اندر، ظاہر ہے کہ اب ایک ایران تو ٹائم چاہتا ہے، وہ شاید لمبا سروائیو بھی، غالباف صاحب کا سٹیٹمنٹ آپ نے سنا ہوگا، انہوں نے کہا جی آپ کہتے ہیں کہ 3 دن، ہم 30 دن بھی جو ہے اسی طرح سے کنویں ہمارے چلتے رہیں گے اور کام چلتا رہے گا ان کا۔ ان کی تیاری بھی موجود ہے، ان کو پھر ان کے جو پاسداران کی طرف سے جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ آپ نے دیکھے، انہوں نے کہا جی ہم اس سے بے اور خطرناک ہتھیار لے کے آئیں گے۔ تو کیا لگتا ہے آپ کو؟ اور پھر یورینیم کے اوپر اب وہ دوبارہ سے ایسے لگتا ہے کہ جو طے ہوا تھا عمان میں یا یہاں پہ اسلام آباد میں شاید وہ تھوڑی فلیکسیبلٹی تھی، اس سے بھی ایران اب پیچھے ہٹتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہ دونوں باتیں درست ہیں جی، مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ اگر امریکہ نے پینٹاگون میں ہارڈ لائنرز کے زیر اثر یہ جنگ شروع کی دوبارہ، تو مجھے لگتا ہے کہ ان کے جو اپنے بحری جہاز وہاں پہ کھڑے ہیں وہ بھی خطرے کی زد میں آ جائیں گے، ایران کے نشانے پہ آ جائیں گے۔ خلیجی ریاستیں خصوصاً یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے لیے بڑا ہی مشکل وقت ہوگا،
اور ان کے لیے وہ وہاں پہ جو ابھی تک تو وہ سیولین انفراسٹرکچر پہ اس طرح حملے نہیں کیے سوائے یہ کہ ایئرپورٹ پہ یا کہیں ایک دو جگہوں پہ کیے, باقی انہوں نے نہیں کیے, وہ بھی سارے شروع ہو جائیں گے تو مشکلات بڑھ جائیں گی. اسرائیل کا بھی جو ہے وہ ابھی تک تو سانس لے رہا ہے کیونکہ اس پہ بھی بڑے اٹیکس ہوئے تھے, وہ بھی اس کے نشانے میں آ جائے گا. اسرائیل تو صرف یہ چاہتا تھا نا کہ امریکہ اس کی جنگ لڑتا رہے, وہ خود جنگ نہ اس طریقے سے لڑے, لیکن اب لگتا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ بھی سوچ میں پڑ جائے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ امریکہ کے لیے یہ جنگ شروع کرنا نہ صرف پوری دنیا کے لیے نقصان دہ ہوگا بلکہ خود امریکہ کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوگا. اور مجھے لگتا ہے کہ ایران اتنا مجھے یعنی کانفیڈنس نظر آ رہا ہے اس کے اندر, اتنا پر اعتماد نظر آ رہا ہے ایران کہ شاید وہ واقعی یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ جواب ترکی بترکی جواب دے سکے, جو یقیناً بہت خطرناک ہوگا. پہلے ہی سارے تیل کے جو جہاز وہاں پہ کھڑے ہیں, اگر ان کے اوپر بمباری شروع ہو گئی تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ دنیا کے لیے کتنی بڑی تباہی آنے والی ہے, اور اس کے لیے تو تیاری بھی نہیں ہے. مجھے تو آج بھی پاکستان میں ہم اسی طریقے سے تقریباً زندگی کر رہے ہیں اور ہمیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ یہ بعد میں کتنا خطرناک وہ ماحول بن سکتا ہے ہمارے لیے. دوسرا نقطہ بھی آپ نے صحیح کہا کہ جو نیوکلیر پروگرام ہے, بالکل ایران میرے خیال میں اب یہ زیادہ اپنا حق جو ہے وہ رکھنا چاہتا ہے کہ جناب ہم نے این پی ٹی شامل ہوئے تھے, این پی ٹی میں ہمیں یہ حق ملا تھا کہ ہم سول نیوکلیر یوز کے لیے انریچمنٹ کر لیں, چاہے وہ تھوڑی ہے 3.67 ہے, لیکن ہم ضرور کریں گے. ٹھیک. اور اسرائیل کو اب بیچ میں کیوں شامل نہیں کر رہے؟ آفٹر آل یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کا ریزولوشن ہے کہ پورا مشرق وسطیٰ جو ہے وہ نیوکلیر ویپنز فری زون بنے گا, تو اسرائیل کو کیوں؟ وہ تو این پی ٹی میں بھی شامل نہیں ہے. میرے خیال میں یہ بنیادی نکات ہیں جب ایران اب اٹھانا شروع کر دے گا. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ امریکہ نے, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے یہ بہت بڑی غلطی کی جب آبنائے ہرمز کھلا تھا, تو اس وقت ان کو یہ ڈیل کر لینی چاہیے تھی, خصوصاً جب دونوں سائڈز کہہ رہے تھے کہ ہم بہت قریب تھے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کی طرف سے بہت بڑی غلطی کی گئی ہے. سر بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ناظرین, آپ گفتگو سن رہے اعزاز چودھری صاحب کی, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ حالات ایک مرتبہ پھر وہیں پہ آ گئے جہاں سے یہ بات شروع ہوئی تھی. کون پیچھے ہٹے گا اس وقت؟ ایران تو پیچھے ہٹنے کے موڈ میں نہیں ہے, امریکہ ہٹے گا کہ نہیں, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اختیار ولی خان صاحب اور عمیر نیازی صاحب, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما, اور اختیار ولی خان صاحب مشیر وزیر اعظم کے. ان سے ہم بات کریں گے عمران خان صاحب کے خلاف نئے کیسز, پرانے ہی ہیں مگر اب ان کی سماعت کا آغاز ہوا ہے, نئی مشکلات ہو سکتی ہیں. بریک کے بعد اس سے بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بیرسٹر عمیر نیازی صاحب پاکستان تحریک انصاف سے میرے ساتھ ہیں, اختیار ولی خان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, مشیر ہیں وزیر اعظم پاکستان کے, اور موضوع ہے تحریک انصاف کی ظاہر مشکلات اور عمران خان صاحب کی مشکلات. اس میں 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل جو ہے اب وہ ہائی کورٹ میں ہے, اس کی آج سماعت بھی ہوئی ہے. گو کے دلائل نہیں دیے گئے لیکن اس کی سماعت ہوئی ہے. اسی طرح سے جو فارن فنڈنگ کیس ہے وہ ایک مرتبہ پھر الیکشن کمیشن کے بعد وہ منظر عام پر آ چکا ہے, اور بینکنگ کورٹ میں اس کی سماعت جو ہے وہ ہو رہی ہے. اس پہ ہم بات کریں گے. سب سے پہلے اختیار ولی خان صاحب, یہ نئے کیسز تو نہیں ہیں, آف کورس پرانے ہیں, لیکن 190 ملین پاؤنڈ اور فارن فنڈنگ کیس, ان دونوں کا اس وقت منظر عام پر آنا یا ان کی سماعت ہونا, سیاسی طور پر اس کی کیا اہمیت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ اسما بہن. دیکھیں, جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے وہ تو آلریڈی اس میں سزا سنائی جا چکی ہے, 14 سال قید بامشقت کی, اور وہ ایک پروون کیس ہے. جہاں تک اس میں پاکستان تحریک انصاف کے سٹانس کا وہ ہے, اس کی پوزیشن ہے, تو وہ ذرا تھوڑی سی مشکوک بنتی ہے. بیکاز انہوں نے جو اپیلیں دائر کی ہیں, کہتے ہیں کہ سماعت ہو تو صرف سزا کی معطلی کی ہو, جو ان کو سزا سنائی جا چکی ہے اس کی سسپینشن ہو جائے, لیکن یہ ٹرائل میں نہیں جانا چاہتے. یہ آگے اس میں کیس کی جو بیسکس ہیں اس پر یہ بات نہیں کرنا چاہتے, بیکاز جہاں تک مجھے سمجھ آتی ہے, اور یہ بڑی آسان, اس میں کوئی راکٹ سائنس ہے نہیں, وہ ان کو پتہ ہے کہ اس میں بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. کیا یہی وجہ کہ جو ملک ریاض اور ان کے صاحبزادے ہیں ان کے خلاف بھی انٹرپول سے رابطہ حکومت نے کیا ہے, کیا ایسا تو نہیں کہ ان کی جو گواہی ہے وہ آنے والے دنوں میں اس کیس کے اندر بہت اہم ہو جائے؟ اس میں بہت ساری گواہیاں ہو چکی ہیں, اور جو رہتی ہیں شاید وہ بھی ہو جائیں. تو یہ ایک ایسا کیس ہے کہ مطلب اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, اس میں تو فیصلہ بھی آ چکا ہے, اور اس میں مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس میں کوئی اتنی گنجائش ہے کہ ان کو کوئی اس میں سے راستہ مل جائے. اور فارن فنڈنگ کیس, جہاں تک فارن فنڈنگ کیس ہے,
تو یہ وہ کیس ہے کہ اس پہ پاکستان تحریک انصاف لگ بھگ کچھ کم 1 دہائی تک یہ اس پہ سٹے آرڈر لے کے رکھے ہوئے تھے اور اس کو روک رہے تھے کہ یہ نہ ہو، اس کی پروسیڈنگز نہ چلے، کبھی الیکشن کمیشن میں، کبھی کہیں پر، کبھی کہیں پر. تو فارن فنڈنگ کیس جس میں آج میں دیکھ رہا تھا کچھ انفارمیشن مجھے یہ بھی ملی کہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک پارٹی کی بجائے ایک پرائیویٹ کمپنی کے طور پر بھی شو کیا گیا ہے. سو نئی چیزیں جو ہیں وہ سننے کو اور دیکھنے کو مل رہی ہیں. تو فارن فنڈنگ کیس تو وہ تو اکبر ایس بابر نے ایک پہلے دن یہ کہہ دیا تھا کہ یہ ایسے کیسے کہ اس میں کوئی گنجائش ہے نہیں، یہ پروون چیزیں ہیں. سو میرے خیال میں اس سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ یہ اب آیا ہے، کیونکہ اس کا فیصلہ شاید عمران خان کی اپنی حکومت میں بھی آ سکتا تھا، لیکن اگر وہ اس کو روکتے نہیں اور اس کے بعد بھی آ سکتا تھا. تو انہوں نے اس میں ڈیلیئنگ ٹیکٹس، جتنی ہماری جوڈیشری سسٹم میں کشن موجود ہے کہ آپ کیسز کو ڈیلے کریں. بیرسٹر صاحب جو ہے عمیر بھائی وہ سمجھتے ہیں ان چیزوں کو زیادہ کہ ڈیلیئنگ ٹیکٹس جو تھی وہ اس کو پوری طرح اویل کیا گیا اور اس کو ڈیلے کیا گیا. اچھا یہ عمیر نیاز صاحب، ایک تو دونوں آپ کا موقف بھی چاہیے اس کے اوپر. اس وقت ان کیسوں کا آنا ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ وہ تو سزا معطلی کے حوالے سے تو ہائی کورٹ کے اندر آپ لوگ کہہ رہے تھے بار بار کہ اس کو لگایا جائے، لیکن فارن فنڈنگ کیس، اور جہاں تک میری معلومات ہے کہ یہ ایسا کیس ہے کہ پہلے ثابت ہوا الیکشن کمیشن میں اگر یہاں پہ بھی ہو جاتا ہے تو پارٹی پہ بھی پابندی لگ سکتی ہے. تو کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ دیکھیں، فورن فنڈنگ کا کیس جس حوالے سے بنایا گیا ہے وہ تو کتنے عرصے سے چل رہا ہے، اور آج پارٹی کی حیثیت دیکھ لیں. پارٹی کو الیکشن کمیشن نے سمبل ڈینائی کیا. پارٹی تو ان اٹ سیلف کہاں ایگزسٹ کر رہی ہے، اس کو تو آپریشنلی تو بالکل غیر فعال کیا ہوا الیکشن کمیشن نے. کتنے عرصے سے کتنے بائی الیکشن گزرے، ہم نے دوسرے کے ٹکٹس جمع کرائے ہیں، اب کشمیر کا آ رہا ہے. تو یہ تو مسئلے مسائل چل رہے ہیں، اور یہ مسئلے اس وقت تک چلتے رہیں گے جب تک عمران خان صاحب کا ایشو رہے گا. آواز تھوڑی سی ایکو کر رہی ہے میری. جی تھوڑی سی کم کریں آواز. جی آپ بولیے. ہاں جی، تو یہ ایشوز تو ہیں. دیکھیں آپ کمپیریٹیولی دیکھیں کیسز بنانا آسان ہوتے ہیں، کیسز بنائے جاتے ہیں جب تک سیاستدان کسی لائن پہ نہ آئے. اگر آپ کہیں نا کہ بڑے اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں، آج کے دن ٹھیک ہے ایف آئی اے انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں نا اسی کیس کو. شہباز شریف صاحب کا ٹی ٹی والا کیس کھول لیں، دیکھ لیں وہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے یا یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، پتہ چل جائے گا. اس میں الزام کیا ہے کہ آپ نے پیسے پرائیویٹ اکاؤنٹس میں لیے ہیں. بھئی وہ کیا پرائیویٹ اکاؤنٹس پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس ہیں، نہیں ہیں، کیا وہ ای سی پی میں ڈکلیئر کی ہیں؟ ہر سال پارٹی اپنے ساری ڈیٹیل جمع کراتی ہے اور سگنیچرز کے ساتھ جاتی ہے. پارٹی چیئرمین کے ایفیڈیوٹ سائن ہے، سارے معاملہ وہ کمپلائنس ہر سال کی جاتی ہے. مگر جہاں اعتراض کرنا ہو تو وہ کیا جاتا ہے. الیکشن کمیشن کا رویہ دیکھ لیں، الیکشن سے پہلے کیا ہوا. استحکام پارٹی ملی، دنوں میں انہیں سرٹیفکیٹ ملا. وہی الیکشن کا یہ بینکنگ کرائمز کورٹ میں ہے، بینکنگ کرائمز کورٹ میں. ہاں تو اس کے اندر تو ظاہر ہے کہ جو کرائم کا مطلب یہ کہ منی لانڈرنگ، یعنی اگر آپ اس کو سمجھیں تو کرائم تو یہی ہوگا کہ فنڈ ہے اس کی منی لانڈرنگ کے حوالے سے، اور یہ کافی بڑا سنگین الزام ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی. نہیں مگر آپ کے سٹنگ وزیر اعظم کے اوپر الزام سے زیادہ سنگین نہیں ہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں، ان ٹیٹیاں جن کا کوئی والی وارث نہیں تھا، جو پیسے ادھر آئے، جو خود وقت کے وزیر اعظم کے اکاؤنٹ میں آئے، ان کا کسی نے نہیں پوچھا. آپ کے سامنے وہ ٹرائل چلتے رہے اور کس طرح ہوا میں غائب ہوئے. یہ ہماری سسٹم کی کمزوری ہیں. دیکھیں یہ سارے کیسز بنائے جاتے ہیں سیاستدانوں کو ایک لائن پہ رکھنے کے لیے. آج وہی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ اس وقت تک رہیں گے جب تک عمران خان اس پریشر کے سامنے باؤ ڈاؤن نہ کریں. اور ابھی تک عمران خان وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں. آج جو اختیار بھائی بات کر رہے تھے نا، دیکھیں وہ القادر کا کیس ایک کلوز ہو گیا ہے، اپیل سٹیج پہ چلا گیا ہے. اس میں اب کسی کو پکڑ کے انٹرپول لے آئے، کوئی شہادت آئے، اس کا اس کیس پہ اثر نہیں پڑنا. عمران خان کا ٹرائل کنکلوڈ ہو گیا. اب اپیل میں ایک
मुलजिम का एक वेस्टेड राइट होता है कि जब तक उसकी अपील की समाअत ना हो अदालत उसकी सज़ा मनसूख कर सकती है। जब, और ये कुछ छोटी अपील नहीं है, 1500 सफ़ात पे मुश्तमिल अपील है। अगले 6 महीने अगर लगते हैं उसको डिसाइड करने में, तो क्या आप नहीं समझते इमरान खान बुशरा बीबी का इतना हक है कि वो उनकी सज़ाएं इस केस में मनसूख हों? आप उनकी जो इस वक्त लिविंग कंडीशन है, जो आज सलमान सफदर साहब ने अदालत में डिस्क्राइब की है, क्या इस तरह की लिविंग कंडीशन किसी पॉलिटिकल प्रिजनर ने पाकिस्तान में पहले फेस की है? फिर उन्होंने जो दाईं आंख के हवाले से दोनों का इशू उठाया है कि कभी ऐसा कोइंसिडेंस देखा है कि मियां बीवी और दोनों को दाईं आंख का मसला बन जाए? तो ऐसा क्या है अडियाला में काफी इंपॉर्टेंट बात है ये, इसके ऊपर जाहिर है कि लोगों के कंसर्न्स है। आप इख्तियार वली खान साहब इस पे जवाब दे दें, फिर मैं ब्रेक पे जाऊंगी। कि दोनों की दाईं आंख का मसला है, दोनों को आंख का मसला है, 85% नज़र नहीं आता, ये आज भी उन्होंने बताया है इस हवाले से। तो क्या ये एक कोइंसिडेंस है? ये जो कोइंसिडेंट ऐसे होता है ये हमेशा ट्विन्स में होता है या उनमें होता है जैसे जिनमें प्यार मोहब्बत ज्यादा होती है। लेकिन प्यार मोहब्बत है लेकिन ये होगी, लेकिन वो कस्टडी में, लेकिन हमारा इसमें कोई काम नहीं है। एज लिमिट भी ये चीज़ होती है, उम्र का भी एक फ़र्क होता है। दूसरा, उमैर न्याई साहब ने भाई ने कहा कि वज़ीर आज़म के ये केस वो केस। उमैर न्याई साहब, हमें तो वो दिन भी याद है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को साफ़ पानी के केस में बुलाकर गंदे पानी में बैठा दिया जाता था। हमें तो वो दिन भी याद है कि हमारी पार्टी के कायद के साथ किस तरीके से उनके सामने उनकी बेटी की गिरफ्तारी हुई थी। और यकीन करें, मैं आज आपको एक बात बताऊं, हमने अपनी तरफ से आपके साथ कोई ज्यादती नहीं की है, ना आपके साथ, ना आपकी जमात के साथ, ना आपके लीडर के साथ। नहीं, मगर खान साहब इस वक्त जो कुछ हो रहा है, उनकी तिब्बी जो मसाइल मैं उस पे आता हूँ। हाँ, मैं ब्रेक ले लूं फिर उसके बाद आ जाइए। जो हो रहा है ये इनका अपना खोदा हुआ गड़ा है, उसमें गिरे हुए हैं। इनको चाहिए कोई हाथ के इनको हाथ दे दे, उठा ले। ये जिस हाथ की तरफ देख रहे हैं ना, वो उंगली और हाथ, वो इनकी तरफ बढ़ नहीं रहा। दूसरी तरफ ये मुड़ के देखेंगे तो इनको शायद कोई मगर ये कोई मिल जाए मसीहा। जिम्मा तो नहीं हुआ जा सकता ना। मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद इस पे मजीद बात कर लेते हैं, जरूर बात करेंगे, उमैर न्याय से भी बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। उमैर न्याय साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे थे इख्तियार वली खान साहब की, और जाहिर है कि ये शिकवा जवाब शिकवा तो चलता रहेगा, लेकिन असल जो मसला है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात हैं, उनके अपने अंदर के मसाइल हैं। अलीमा खान साहिबा कुछ कहती हैं, आपकी पार्टी कुछ और कहती है। सलमान अकरम राजा साहब आज बहुत नाराज़ थे कि लोग जो हैं वो अडियाला के बाहर नहीं आए। तो कैसे आपकी पार्टी कैसे जो है वो आगे चलेगी? लाहौर का जलसा आपने कैंसिल किया है। देखिए, पार्टी के इख्तलाफात इस सेंस के नहीं हैं कि बंदा कहे कि जी कि दो डिफरेंट सूरत हाल इख्तियार कर रहे हों। असल चीज़ समझने की क्या है कि देखें, पार्टी है ऑपोजिशन में पार्टीज़ का डिफरेंट रोल होता है, और पार्टी का चेयरमैन इस वक्त जेल में है। आपकी डायरेक्ट चेन ऑफ कमांड जितनी है वो भी देखती है चेयरमैन इमरान खान की तरफ, साथ ही साथ आपकी वर्कर बेस भी देखती है उनकी तरफ। बाहर इस वक्त कोई एक ऐसा बंदा नहीं है जिसे हम कह सकें कि पार्टी वर्कर्स उसकी तरफ देखते हो, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम बज़ाहिर नज़र आता है। मगर साथ ही साथ दो और चीज़ें हैं जिनको नोटिस करना चाहिए। देखें, मुश्किल वक्त में एहतजाजी सियासत भी होती है और मुफाहमत की भी सियासत होती है, और हमेशा इस काम के लिए दो मुख्तलिफ टीमें होती हैं, और PTI में भी बज़ाहिर इसके लिए दो मुख्तलिफ टीमें हैं। मगर इन दोनों मुख्तलिफ टीमों का इस वक्त रुख बजाय इसके कि एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हों, वो सपोर्ट के बजाय एक दूसरे की तरफ नज़र आते हैं। और वो अगर किसी तरह से लफ्ज़ी गोलाबारी को बंद करा दिया जाए, तो एनर्जी आउटवर्ड चैनलाइज करें, तो ये मसला नहीं नज़र आएगा। तो इसमें थोड़ी सी मेहनत करने के लिए सबसे ज़रूरी ये है कि चेयरमैन बैरिस्टर गौर हो गए, सेक्रेटरी। आपको लगता है सलमान अकरम राजा साहब को मेहनत करनी पड़ेगी, बैरिस्टर गौर साहब को मेहनत करनी पड़ेगी? हमें तो कोई मुज़ाहमत का सिवाय अलीमा खान साहिबा के कोई और मुज़ाहमती रहनुमा तो नज़र नहीं आ रहा है इस वक्त।
नहीं देखें, नून लीग ने भी क्राइसिस का एक टाइम पीरियड गुजारा था ना, तो सारे तो कोई मज़ाहिमत नहीं करते ना। अगर मरियम नवाज उस वक्त मज़ाहिमत का सिंबल नून लीग के लिए बनी हुई थी तो उस वक्त मुफाहिमत की टीम भी मौजूद थी, मगर इनके वक्त वो दोनों टीमें कम से कम एक दूसरे को डिस्क्रेडिट नहीं कर रही थी। पीटीआई को जो चीज़ इंश्योर करनी की ज़रूरत है, जो इस वक्त उनके सेक्रेटरी जनरल पार्टी का चेयरमैन ये करें कि इन दोनों टीमों का रुख बाहर की तरफ कराएं, बजाय इसके कि एक दूसरे को फोकस में रखें। दोनों अपने काम करें, दोनों अपने दायरे में ठीक काम कर रहे हैं, मगर एक दूसरे को लफ्जी या तनकीदी निशाना ना बनाएं। आप जैसी जो सेन वॉइसेस है वो मीटिंग्स में ये बात नहीं करती या आपकी बात को सुना नहीं जाता? नहीं देखिए, बात है कि इस वक्त खान साहब की वजह से एक बहुत बड़ा गैप है, और वो गैप देखें अक्टूबर, मुझे जो याद पड़ता है महीना था जब बैरिस्टर गौहर की आखिरी मुलाकात हुई थी, उसके बाद किसी सियासी बंदे की इमरान खान साहब से मुलाकात ही नहीं हुई। ये साथ ही साथ जो गैप हुआ है, ये इम्पोर्टेंट बात है, क्यों मुलाकात जो है वो इमरान खान साहब की नहीं हो पा रही है? सलमान सफदर साहब तो उनके ना फैमिली मेंबर हैं, ना उनकी पार्टी में उनका कोई किरदार है, फिर उनसे मुलाकात होती है लेकिन अदरवाइज कोई मुलाकात नहीं है। उनकी आंख का इतना मसला हुआ है, हुकूमत उसके ऊपर भी जवाब दे। देखिए, जहाँ तक आंख की बात है ना, वक्त के साथ साथ ये बात अगर नज़र की कमी की हो तो मैंने पहले भी ये बात की थी कि इमरान खान वॉज नेवर 6/6। जब वो हलफ ले रहे थे वज़ीर आज़म बन के, तो उस वक़्त भी वो ओत अपना पढ़ नहीं सक रहे थे, तो उनको चश्मा ढूंढना पड़ा, वो निकाल के वो पहन के उन्होंने हलफ लिया था। ही वॉज नेवर 6/6 जब वो जेल जा रहे थे। अब उसके बाद देखिए, डेप्रिसिएशन भी एक चीज़ होती है, वक्त के साथ साथ हम भी को पहले दिन से चश्मा नहीं लगा के बैठे हैं, तो बीमारी आती है जाती है। हाँ, ये एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आप ज़रूर देख सकती हैं कि बाकायदगी के साथ उनको चौथी डोज जो है वो कल परसों उनको दे दी गई थी। मतलब उस पे कोई कहा जा रहा है कि उनकी सेहत पहले से ख़राब है, यानी वो कमज़ोर हैं, उनका वज़न गिरा हुआ है। ये बात दुरुस्त? लाजिमी बात है, वो खुराक की कमी नहीं है, हाँ, वर्जिश की मशीन की कमी नहीं है, अखबार मिल रहा है, टीवी चल रहा है, खाना मिल रहा है। जो फैसिलिटीज़ जेल में आज जितने वो प्रिविलेज कैदी हैं, कोई पाकिस्तान का सियासी कैदी इतना कोई प्रिविलेज कैदी नहीं रहा। लेकिन सेहत उनकी जो ख़राबी की वजह है वो यही है, जो भी आप उमर नियाजी साहब से बात कर रही थी, मेरे भाई से, वो अपनी पार्टी के हर बंदे पे गुस्सा है। अच्छा। और हर ओहदेदार पे गुस्सा है, अपनी बहन पे भी गुस्सा है। अच्छा। वो कहते हैं मुझे निकालो बाहर, डील करते हो या कॉम्प्रोमाइज़ करते हो या व्हाटएवर जो भी करते हो, लेकिन मुझे निकाल लो। उनको वो तंग हो चुके हैं, इसमें कोई शक नहीं है। इमरान खान इस वक्त जेल में तंग हैं, उनको निकलने का रास्ता चाहिए और रास्ता निकलने का कोई नहीं है। तो उस वजह से ये जो सुहेल आफरीदी आए थे, ये जो वजीर आला बन गए, अली अमीन को आप स्टेप डाउन करके साइड पे कर दें और ले आए आप सुहेल आफरीदी। क्यों? उनको टारगेट दिया गया था कि आपने मुझे निकालना है, टकरा जाना है अपने रियासत तो से। आपने उनसे मिलने नहीं दिया ना उनको? वो अपने देखे, अगर वो वजीर आला बने जब तो मैं वो... उस पर भी आता हूँ, मिलने पर भी, तो एक वजीर आला को उतार के दूसरे को लाने का मकसद यही था। और ये पे दर पे आपने देखा होगा, पार्टी में बहुत सारी चेंजेस भी कर रहे थे। अपोजिशन लीडर ही अपनी पार्टी से निकाल के बाहर दे दी। तो ये सारी चीजें वो अपनी रिहाई के लिए कर रहे हैं, ये वो जमानत ढूंढ रहे हैं। तो जाहिर है सारे करते हैं, ये तो लेकिन उनको मिल नहीं रही। उसकी वजह ये है, आप मुलाकात की बात करती हैं, मुलाकातें 2024 के इलेक्शन से पहले उनकी रेगुलरली हो रही थी। 2024 के इलेक्शन के बाद भी बड़ी फ्रीली और ठीक ठाक हो रही थी, आपके पास कोई कंप्लेंट नहीं आई थी। हर मंगल और बुध जुमेरात को उनकी मुलाकातें होती थी। लेकिन अचानक ये नोटिस किया गया कि एक मुलाकात और उसके बाद फिर रियासत पर हमला, एक मुलाकात और फिर उसके बाद एक नई शरारत का बयानिया। फिर अगर मैं आखिरी मुलाकात कह दूं कि वो हुई थी बेटों की, कासिम और सुलेमान की, वो सीधे चले गए और दोनों GSP 8+ की स्टेटस पर उन्होंने हमला कर दिया। उन्होंने ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं दिया वहाँ जो वो मजलिस बनी हुई थी। अब मैं बहन, मैं आपकी शो में बैठा हुआ हूँ ना, तो इधर मैं टॉक शो के लिए आया हूँ ना, इधर मैं यहाँ बैठ के कोई दवाई की दुकान तो नहीं खोल सकता। वहाँ जो मौजू था वो पाकिस्तान का GSP 8+ स्टेटस डिस्कस करना था। उसके लिए उन्होंने उस्मान साहब को साथ लेकर गए थे
اور وہ دو جو غداران وطن ہیں یہ نہ کریں آپ غدار وہ دو اچھا میں ان دونوں میں ایک سب سے جواب مجھے ضروری چاہیے ایک اجائکا تھا عارف اجائکا اچھا اور وہ دوسرا جو تھا وہ کردار بڑا مشہور اس کا کیا نام تھا وہ جو بیٹھا ہوا تھا اس میٹنگ میں وہ اسرائیل کا ایجنٹ تھا وہاں پر بیٹھ کر مجھے یہ بتائیے اگر آپ کے لیفٹ سائڈ پر عثمان بیٹھے ہیں اس طرف یہ دو کردار بیٹھے ہیں تو what do you think کہ میں یہ کہوں کہ یہ تبلیغی اجتماع پر گئے ہوئے تھے میں اس کا جواب دے دیجئے کہ یہ سخت جملے ہیں بہرحال لیکن آپ بتائیے کہ اسٹریٹجی کیا ہے اب پی ٹی آئی کی نہیں دیکھیں اسٹریٹجی پی ٹی آئی کی کلیئر ہے اور کلیئر اس سینس میں دیکھیں 1000 دن کی عمران خان نے قید کوئی ایسے نہیں کاٹی عمران خان کو پتہ ہے کہ اس نے نواز شریف والا رستہ نہیں لینا اور اگر وہ رستہ لینا ہوتا تو بہت پہلے لے چکے ہوتے اٹک جیل سے لے کے اڈیالہ تک اور بینائی کا جانا 85% بینائی دیکھیں اختیار بھائی نے جتنی باتیں کی ہیں خان صاحب کے حوالے سے وہ ہیئر سے ہیں وہ فرسٹ ہینڈ انفارمیشن نہیں ہے فرسٹ ہینڈ انفارمیشن کس کے پاس ہے وہ سلمان صفدر کے پاس ہے سلمان صفدر صاحب نے جو سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع کرائی وہ کس چیز کی عکاسی کرتی ہے وہ کرتی ہے کہ خان صاحب کو مینٹل ٹارچر دیا جا رہا ہے خان صاحب کو 22 گھنٹے آئسولیٹ کیا جا رہا ہے خان صاحب کو پراپرلی ٹریٹ نہیں کیا جا رہا خان صاحب کو ٹریٹمنٹ ود ہیلڈ کیا جا رہا ہے تو یہ ساری چیزیں یہ دنیا سے نہیں چھپی ہوئی اور خان صاحب کی ڈیٹینشن پہ یو این کے ورکنگ گروپ نے کیا کہا کہ آربیٹریری ڈیٹینشن میں آتا ہے کہ عمران خان کی امپریزنمنٹ اب رکھنا ایک انلیگل ٹھیک آپ وقت بالکل ختم ہو گیا ہے ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں ان کی مشکل بھی ہیں یہ کیسز بھی بڑے اہم ہیں جو کہ آنے والے دنوں کے اندر بہت اہم ہو جائیں گے کیونکہ فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے اور 190 پہ تو پہلے ہی عمران خان صاحب کو سزا ہو چکی ہے لیکن فارن فنڈنگ کیس کو کہا جا رہا ہے کہ بینکنگ کورٹ میں جانا یہ ایک پاکستان تحریک انصاف کے مستقبل کا فیصلہ بھی کر سکتا ہے کیسا ہوگا گفتگو آپ نے سنی فیصلہ